अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ। आज मैं बड़ा ही खुश हूं और उसकी वजह है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है। और इस मुलाकात का आपको मैं बैकग्राउंड बता देता हूं, ख़ास तौर पर कि इस वक्त यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली का जो इजलास है वो चल रहा है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया के जो सरबराहान मुमलिकत हैं इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं और अमेरिका में तमाम लोग एक दूसरे की मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए बड़ी बड़ी मुलाकातें कर रहे हैं, बड़े बड़े फ़ैसले हो रहे हैं, मुआहदे हो रहे हैं और हर मुल्क चाहता है कि अपने मुल्क की बेहतरी के लिए कुछ अच्छी चीज़ें करता हुआ दिखाई दे। अगर हम पाकिस्तान का इस सारे सूरत हाल में ग्राफ देखते हैं तो बड़ा ही हाई ग्राफ हमें नज़र आता है कि पहले सदर ट्रंप के साथ जो मुस्लिम ममालिक ने मुलाकात की उसमें पाकिस्तान भी शामिल था और तुर्की ने उस मुलाकात की मेज़बानी की थी, तो बड़ी ही एक अच्छी मुलाकातें हुई और चीज़ें हुई। उसके बाद जो सऊदी डेलीगेशन था उसके साथ हमारी मुलाकात हुई, बांग्लादेश के जो सदर वज़ीर आज़म हैं उनके साथ मुलाकात हुई और इस तरह जो दीगर आला हुकूमती और इंटरनेशनल शख्सियात हैं उनके साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की साइड लाइन मुलाकातें जो हैं वो मुसलसल हो रही हैं और इसमें जो कॉर्नर मीटिंग्स हैं वो भी चल रही हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी मुलाकात थी जिसका इंतज़ार था कि आखिर पाकिस्तान की अलग से सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, क्या भारत जो है इस तमाम तर सूरत हाल के अंदर दोबारा कोई सबकत लेता हुआ दिखाई देता है, तो वो तमाम तर चीज़ें जो हैं गुज़िश्ता रात क्लियर हो गई। क्योंकि कल सदर ट्रंप ने दो हुकूमती शख्सियात के साथ मुलाकात की, जिसमें एक तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान थे और दूसरे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनके साथ सैयद आसिम मुनीर फील्ड मार्शल जो हैं वो वहाँ पर गए थे। तो उस मुलाकात को अगर हम उससे थोड़ा सा पहले की बात करें तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को स्टेट प्रोटोकॉल दिया गया, जैसे वो एयरपोर्ट पे उतरे तो रेड कारपेट इस्तकबाल किया गया। सिक्योरिटी का जो खुसूसी कॉन्वॉय उनके लिए वहाँ पर आया हुआ था, वो कॉन्वॉय लेके उनको पीएमओ ऑफिस पहुँचा, ओवल ऑफिस पहुँचा और उसके बाद 1 घंटा 20 मिनट मुख्तलिफ अमूर के ऊपर बात जो है वो चलती रहेगी। और उस बात के बाद उसी सिक्योरिटी प्रोटोकॉल के साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सैयद आसिम मुनीर जो है वहाँ से रवाना हुए और इस दौरान उन्होंने गुफ्तगू भी की। पाकिस्तान की जानिब से सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ उसके अंदर शरीक थे। अगर हम अमेरिका की बात करते हैं तो अमेरिका की जानिब से सदर डोनाल्ड ट्रंप मौजूद थे, नायब सदर JD वेंस मौजूद थे, मार्क रोबियो मौजूद थे और उनके साथ जो दीगर उनकी टीम के लोग हैं वो शामिल थे। तो ये एक बड़ी ही किचन कैबिनेट टाइप की मीटिंग हुई थी जिसमें बड़े ही हसास किस्म के जो मामलात हैं वो डिस्कस हुए। और अगर हम बदन बोली की बात करते हैं तो बॉडी लैंग्वेज तमाम लोगों की बड़ी बेहतरीन थी, मतलब बड़े ही कंफर्टेबल एनवायरनमेंट के अंदर गपशप हुई है। यानी कि बहुत सारी चीज़ें पहले ही सेटल डाउन हो चुकी थी, यानी कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और ख़ास तौर पर सैयद आसिम मुनीर ने जो पहले मुलाकात करके आए थे उसमें बहुत सारी बातें पाकिस्तान के हवाले से तय हो चुकी थी। अब उनको एक फॉर्मल वे के अंदर कंक्लूड करने का वक्त आ गया था और वो फार्मुलेशन जो है वो कल हमने देखी कि वहाँ पर तमाम तर चीज़ें बड़े ही आसान अंदाज के अंदर हुई और बड़े ही कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे थे, बड़े ही एक रिलैक्स इन्वायरमेंट के अंदर बातें हुई। मगर इस तमाम तर बातों के अंदर एक बात थी जिसने पूरी दुनिया को इस मुलाकात का जो है क्या कहते हैं कि मरकज़ निगाह बना दिया है और हर शख्स जो है इस मुलाकात के हवाले से बात करते हैं, ट्विटर देखते हैं, फेसबुक देखते हैं, सोशल ट्रुथ देखते हैं, इंस्टाग्राम देखते हैं, कहीं भी देखते हैं, वही एक चीज़ जो है हमें मुसलसल नज़र आ रही है और वो चीज़ है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुलाकात के दौरान अपने जो फ्लैग के साथ एक पिन लगाई थी और वो थी एक जहाज़ की पिन। वो पिन आखिर क्यों लगाई गई? तो बहुत सारे जो लोग हैं उनकी क्यूरियोसिटी है कि आखिर क्या वजह है कि आखिर इनको पिन लगाने की ज़रूरत क्यों महसूस हो गई। अगर हम सोशल मीडिया को देखते हैं तो वहाँ पर तमाम लोग नरेंद्र मोदी को इस टाइम टैग कर रहे हैं। मैं उसको टैग नहीं कहूँगा, मैं उसको चपेट कहूँगा कि यानी सोशल मीडिया सार्फिन अब मोदी को चपेड़े करवा रहे हैं कि ये लो बेटा, एक और जो है जेट तुम्हें हमने तोहफे में दे दिया है, ये देखो तुमने बड़े जेट करते थे, राफेल करते थे, अब राफेल तुम्हारे गिर गए हैं। और ट्रंप जो है उसको सेलिब्रेट कर रहा है हमारे आर्मी चीफ के साथ, फील्ड मार्शल के साथ बैठ के, हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ बैठ के, और तुम्हें एक मैसेज दिया जा रहा है कि तुम्हें हजीमत पहुंची है, तुम्हें नुकसान हुआ है और तुम्हारे 7 तैयारे गिराए गए हैं। हालांकि पाकिस्तान कहता है कि हमने 6 तैयारे गिराए हैं, जबकि डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि इंडिया के 7 तैयारे गिरे हैं। वो तो हमसे भी एक ऊपर कहता है, लेकिन अभी तक पाकिस्तान ने ऐसा कोई मुबालगा राय भी नहीं की और ना ही कोई ऐसा दावा किया है। पाकिस्तान डे फर्स्ट से अपने मौक़िफ़ के ऊपर डटा हुआ है और अब उस मौक़िफ़ की तो हर तरफ
کیا کہتے ہیں شناسائی ہو چکی ہے اور اس کا ڈنکا جو ہے وہ بجنا شروع ہو چکا ہے. ڈنکا کیسے بج رہا ہے؟ ایسے کر کے، یعنی 6-0. حارث رؤف نے بھی کیا اور کہا کہ یہ جہاز گئے اور یہ جہاز گرے. سوشل میڈیا پہ بڑی آگ لگی بھارتیوں کو. اس کے بعد رونالڈو نے بھی کہہ دیا کہ جہاز نیچے گر گئے، اور وہ بھی ایک سینسیشن جو ہے وہ بن گئی. اور اب ڈونلڈ ٹرمپ پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ بھارت کو بڑا نقصان پہنچا ہے اور پوری جنگ کے اندر، اور اب انہوں نے اپنی جو پن ہے وہ لگا کے کہا ہے کہ بھائی آپ کو ایک اور نقصان ہو گیا ہے. لیکن اس تمام تر صورتحال کے اندر جو اوول آفس ہے اس کی جانب سے ایک وضاحتی بیان آیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ وزیراعظم شہباز شریف سے پہلے، اور خاص طور پر جب فیلڈ مارشل کی ملاقات ہوئی اس سے پہلے صدر طیب اردگان کی ملاقات ہوئی تھی. صدر طیب اردگان جو ہے امریکہ سے جدید ترین طیارے خریدنا چاہتے ہیں، جس میں F-16 اور F-35 طیارے جو ہیں وہ خریدنے ہیں. اگر ہم F-16 کی بات کرتے ہیں تو F-16 طیارے 4th جنریشن کے طیارے ہیں. اگر ان کی الٹریشن کی جائے، موڈیفیکیشن کی جائے تو 4.5 ہو جاتے ہیں. اور F-35 جو ہے وہ 5th جنریشن طیارے ہیں. 5th جنریشن طیارے پوری دنیا میں 5 طیارے ہیں جن کو 5th جنریشن طیارہ کہا گیا، اور وہ صرف 3 ممالک کے پاس ہیں جو کہ ان کو بناتے ہیں. اس میں چائنا ہے، اس میں امریکہ ہے، اور اس میں رشیا ہے. چائنا کے پاس 2 ہیں جس میں J-20 J-35 ہیں، اور امریکہ کے پاس F-22 اور F-35 طیارے ہیں. F-22 طیارے جو ہیں امریکہ نے وہ اپنے لیے رکھے ہوئے ہیں، اور اس کا صرف اور صرف ایک ہی مصرف ہے کہ وہ رشیا کے خلاف استعمال ہوں گے. اس کے علاوہ اس کا کوئی اور استعمال ابھی تک نہیں کیا ہوا. اس کو وہ فروخت نہیں کرتے. فروخت کرنے کے لیے انہوں نے F-35 طیارے رکھے ہوئے ہیں، جس کے اندر اس وقت ترکی جو ہے وہ دلچسپی لیتا ہوا نظر آتا ہے. اور اس کے بعد اگر ہم چائنا کی بات کرتے ہیں تو چائنا کے پاس J-20 اور J-35 طیارے ہیں، جو کہ چائنا نے پوری کی پوری ٹیکنالوجی پاکستان کو بھی ٹرانسفر کی ہوئی ہے، اور پاکستان بھی اپنے 5th جنریشن طیارے خود تیار کر رہا ہے. جس کے بعد بھارت کی رافیل کے ساتھ جو تھوڑی بہت سبقت تھی وہ ختم ہو گئی ہے، اور رافیل اب ہم نے گرا کے جو انڈیا کا ایک جو شملہ تھوڑا سا اونچا ہو گیا تھا، وہ شملہ ہم نے اس کا گرا دیا ہے. اور اب بھارت جو ہے کھسیانی بلی کھمبا نوچی کے مترادف نہ ہی عالمی فورم پہ جاتا ہے. اگر جاتا بھی ہے ملاقات کی خواہش کا اظہار کرتا ہے تو پاکستان کی جو بہترین سفارتکاری ہے وہاں پر آڑے آتی ہے، اور بھارت کی ملاقات ہی نہیں ہو پاتی. جیسے کہ انہوں نے محمد بن سلمان سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا تو محمد بن سلمان نے بھارتی وفد کے ساتھ ملاقات سے انکار کر دیا. تو یہ تمام تر باتیں جو ہیں ہم اگر سونے کی پن کی بات کرتے ہیں جو کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے لگائی تھی، وہ تھی F-22 ریپٹر طیارے کی. اور پی ایم آفس کی جانب سے یہ بیان جاری تو کر دیا گیا، لیکن سوشل میڈیا صارفین ہیں وہ ابھی تک اس بات کے اوپر اڑے ہوئے ہیں، مصر ہیں اس بات کے اوپر کہ بے شک وضاحتی بیان تو آ چکا ہے، مگر ہم ابھی بھی یہی کہتے ہیں کہ ٹرمپ نے ایک تیر کے ساتھ 2 شکار کیے ہیں. اس نے ایک طرف صدر طیب اردگان کو اپنے طیارے دکھا کے ان کے ساتھ ڈیل کو میچور کرنے کی کوشش کی، اور دوسری جانب پاکستانی وفد کے ساتھ ملاقات کے دوران بھارت کو دکھا دیا کہ میں اس ملک سے مل رہا ہوں جس ملک نے تمہارے طیارے گرائے ہیں اور تمہیں ہزیمت سے دوچار کیا ہے، اور تمہیں پوری دنیا میں جگ ہنسائی کا سامنا کرنا پڑا ہے. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پاکستانی وفد نے جو خاص طور پہ ملاقات کی ہے بڑی شاندار گزری ہے. اب تک ہمارا UNGA کا جو سیشن ہے بڑا اچھا جا رہا ہے، اور آج پاکستانی پرائم منسٹر جو ہے وہ خاص طور پر سپیچ بھی کریں گے جس میں وہ قوم کی ترجمانی کریں گے، اور خاص طور پہ غزہ کے فلسطین کے جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں جو کہ کافی ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، ان کے حوالے سے بھی روڈ میپ دیں گے کہ آخر انہوں نے ملاقات میں کیا کچھ چیزیں فائنل کی ہیں، اور آنے والے دنوں میں اسرائیل کی جو انخلاء ہے فلسطین سے وہ کس طریقے سے ہوگا. یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ڈسکس ہوں گی. مگر آج کا جو دن ہے وہ پاکستان کے نام رہا ہے، ٹرمپ کے نام رہا ہے، کیونکہ ٹرمپ نے بھارت کو ایک دفعہ پھر بتا دیا ہے کہ تمہارے طیارے گرائے گئے ہیں.